हमारे साथ असद कैसर साहब मौजूद हैं एंड ज़ुरानी साहब will also be joining us. Thank you so much both of you gentlemen for being on the program. असद कैसर साहब, thank you so much for being here. पहले तो मुझे बताइएगा कि ये कोई पॉलिसी शिफ्ट अब हम देखेंगे पीटीआई में? आज जो उमर अयूब साहब ने बयान दिया है वो लग रहा है कि कोशिश करें कि मामला ठीक हो? नहीं, ये पॉलिसी शिफ्ट नहीं है, ये हमारे इब्तिदा से है। ये जब दुरानी साहब के साथ बैठे हैं आज से तकरीबन 7-8 महीने पहले, अभी मैं एग्जैक्ट नहीं बता सकता, उस वक्त भी हमने ये बताया था कि फौज भी हमारी है, क्योंकि एक महब्बती पाकिस्तानी कैसे अपने फौज के साथ जो है ना वो लड़ाई कर सकता है या उसको जो है कमज़ोर कर सकता है और इस किस्म की जो है ना। लेकिन ये एक मुस्लिम लीग का बयानिया था कि वो कोशिश कर रहे हैं और उसकी बला भी इसमें है, उसके फ़ायदा भी इसमें है कि जितना भी फौज और आवाम के दरमियान, खासकर पीटीआई और फौज के दरमियान जो है ना माजाराई शुरू हो जाए ताकि वो जो है ना उसको इंजॉय करे, वो उसके फ़ायदे ले। तो हमने हमेशा से कहा है और हमने जितनी भी हमारे इंटरव्यूज, हमारे तकारीर, हमारे एक्टिविटी देखे, उसमें हमने एक बात की है कि हम कानून और आइन के अंदर रहते हुए अपनी जो है सियासी जद्दोजहद जारी रखेंगे। ना हम वायलेंस पे यकीन रखते हैं, ना हम किसी किस्म के अपने इदारों को जो है कमज़ोर करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि मुल्क में जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है वो सुप्रीम हो, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। हम अपने मुल्क में पार्लियामेंट को एम्पावर देखना चाहते हैं, हम जो है ना अपने मुल्क में अदलिया को आज़ाद देखना चाहते हैं और एक मजबूत फौज चाहते हैं जो उसका कानूनी और आइनी जो जुरिडिक्शन है, पैरामीटर है, उसके अंदर वो काम करे। मुस्लिम लीग आप देख रहे हैं कुछ दिनों से मुसलसल जिस तरह प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और जो अभी आपने शहबाज शरीफ साहब का जो इंटरव्यू दिखाया है, वो क्योंकि एक तरफ तो वो एक शिकस्त खुर्दा लोग हैं, हमारे मैंडेट पे बैठे हुए हैं, पूरी मुल्क में जो है ना उसके पास कोई 17 से ज़्यादा सीटें नहीं है और नवाज शरीफ खुद हार चुके हैं, ये उनकी बेटी भी, और ये जितने लोग बैठे हैं इस वक्त नाजायज हुकूमत पे और चोरी के मैंडेट पे जो है बैठे हैं। तो उसको अगर इजाज़त दें, क्योंकि जो रिपोर्टिंग होती है खान साहब की, जो रिपोर्टर्स उनको कवर करते हैं और उनके पास एक्सेस है, उसमें बड़े सख्त बयान आते रहे हैं अनटिल रिसेंटली, आर्मी की आज़त के बारे में भी, वैसे भी। सो क्या वो ऑन बोर्ड है इस हवाले से कि अब हम ने ये कहना है कि PMLN लड़ाई करा रही है और हमने लड़ाई नहीं लड़नी? देखिए, ये हमारे इब्तिदा से ही जो तोड़ मरोड़ की आपको पता है कि मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ लॉबिंग्स होती हैं, वो एक तरफ दूसरी तरफ जो है ना बयान को ट्विस्ट करते हैं और फिर उसके अपने अपने मतलब निकालते हैं। ये उस वक्त भी खान साहब कहते थे कि फौज भी हमारी और मुल्क भी हमारा। यानी एक कैसे वतन पाकिस्तानी जो है ना अपने मुल्क के इदारों को कमज़ोर कर सकती है, ये बिल्कुल गलत बात है। हम किसी तौर पर, मैं जो कहता हूँ कि कैटेगरिकली हम किसी सूरत में अपने मुल्क के इदारों को कमज़ोर नहीं देना चाहते। हम चाहते हैं कि मुल्क में कानून की हुक्मरानी हो, रूल ऑफ लॉ, यानी तमाम इदारे अपने पैरामीटर और जुरिडिक्शन में काम करें, तब ये मुल्क आगे बढ़ेगा, तब इन्वेस्टमेंट आएगी, तब तरक्की और खुशहाली आएगी। जब इदारे जो है ना अपने हुदूद से बाहर निकलते हैं और अपने दूसरे उसके मतलब हुदूद में काम करते हैं, तो इससे फिर बेचैनी फैलती है, फिर जो है ना अफरा-तफरी फैलती है, अनारकी आती है। तो हम एक मुहब्बतन पॉलिटिकल पार्टी है और जो इस वक्त हमारी सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, हमारी जिम्मेदारी है कि हम ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होकर मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए इकदाम करें। बड़ी इंटरेस्टिंग बात। और साथ ही साथ जो ये कहा गया कि हम अब नए इलेक्शन की तरफ जाएंगे, अब तक आप कहते थे कि हमारा मैंडेट वापस करें, क्या ये भी डिसाइड हुआ है कि अब कहीं पर कई री इलेक्शन की बात हो रही है, मिड टर्म इलेक्शन की बात हो रही है? देखिए, हमारे पास रास्ते क्या है, यानी जितने उन्होंने जो डॉक्यूमेंट्स थे वो जो 45 है उन्होंने कोशिश की कि उसके मुताबिक ये लंबा सिलसिला चल रहा है, मैंडेट है नहीं, मुल्क से चला नहीं जा रहा। जो इस वक्त बिजली की कीमत में इन्होंने इजाफा किया, इतना जालिमाना इजाफा किया कि बर्दाश्त के काबिल नहीं है। आप देख रहे हैं कि पेट्रोल की जो ओपन छोड़ रहे हैं ताकि पेट्रोल की भी कीमत आसमान से बातें करने लगी। जो टैक्सेस लगाए हैं, आपकी जो है ना फैसलाबाद की पूरी इंडस्ट्री जो है टेक्सटाइल इंडस्ट्री वो बैठ गई है, आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री बैठ गई है, आपकी स्टील इंडस्ट्री बैठ गई है, आपकी छोटे छोटे जो कारखाने थे उसकी जो है कैपेसिटी और कैपेबिलिटी खत्म हो गई है, रोजगार जो है ना बिल्कुल बेरोजगारी बढ़ गई है। इस सूरत हाल में एक मैंडेट उसके पास नहीं है, उनको पता है कि अवाम ने मुंतखब नहीं किया, उनकी अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को, अपने घर में पता है कि ये, और उनको अपने खुद पता है इनकी ज़मीर मुर्दा है, उनको पता है
کہ شکوس خوردہ اس کے باوجود بھی حکومت کے ساتھ چمٹی ہوئے ہیں. پھر دھمکیاں دیتی ہے. اس کی بیٹی جو ہے نا مریم دھمکیاں دیتی ہے. وہ دھمکیاں دیتی ہے سپریم کورٹ کو دھمکیاں دیتی ہے اور اسی طرح دیتی ہے کہ شاید یہ اس کی ہیڈ ہے, کوئی بادشاہ ہے اور سپریم کورٹ اس کے ماتحت ادارہ ہے. اس طرح کسی جو نا ملک نہیں چلایا جا سکتے. کہ اس کا علاج یہ ہے کہ ایک نئے الیکشن کی طرف جایا جائے. اسد کیسر صاحب, کل ایک آپ کے حوالے سے ایک بات چھپی اور مجھے اس پہ بڑا انٹرسٹ ہے کیونکہ میری آپ سے کئی دفعہ بات ہوئی ہے آن ریکارڈ بھی, ویسے بھی, اینڈ آئی واز پریزنٹ ایٹ دا پی ایم ہاؤس جس رات کی یہ بات ہو رہی ہے, جس دن یو این سی, آپ کو یاد ہوگا آپ نے پھر پہلے آپ پی ایم ہاؤس میں تھے, پھر آپ نے وہاں جا کر ریزائن کر دیا تھا. اس حوالے سے ایک صحافی نے یہ دعویٰ کیا, شاہد اسلم صاحب نے, کہ آپ کو شاید دھمکی دی گئی تھی. دیکھو میں سمجھتا ہوں کہ میں بہت افسوس, میں تو جانتا بھی نہیں کون ہے یہ صحافی. یہ تو تصور سے باہر نکالو. یہ اس وقت اب جو اتنا ہم کر گئے ہیں, جیلیں گزاری, دھمکیاں, پریشر, لالچ, اور آپ کا خیال ہے مجھے کون کون سے لالچ نہیں آئیں گی؟ مجھے تو ہر قسم کی آفرز آئی ہیں, ہر قسم کی آفر, جو آفر چاہیے. میں نے کہا کہ ایک بات ہے, مجھے اپنے بڑوں نے, اپنے والد نے اور اپنی فیملی نے یہ دکھایا ہے کہ کسی طور پر جو ہے نا وفاداری پہ کمپرومائز نہیں کرے گی. ہمیشہ آپ نے لائل رہنا ہے. ہمیشہ آپ نے جو ہے نا جس کے ساتھ آپ اچھے دن گزارے, برے دن, تکلیفیں بھی اس کے ساتھ گزارنی ہے. میں ایک پختون باپ کا بیٹا ہوں, کرا آدمی ہوں, سیدھا بات کرتا ہوں. زندگی اور موت, مشکل اور سخت حالات میں اپنی لیڈر کے ساتھ کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا. غالباً آپ میرے ایک پہلے انٹرویو میں یہ بات بتا چکے ہیں, آپ بتا کے گئے تھے پرائم منسٹر ہاؤس میں کہ اب آپ ریزائن کریں گے. Is that correct? میں ایک منٹ میں وضاحت کرتا ہوں. نمبر 1 ہوا ہے کہ میں ادھر گیا, آپ لوگ ادھر تھے, ہمارے تقریباً 13-14 کیبنٹ کے ممبر تھے. اس میں کیٹیگریکلی ڈیسائیڈ ہوا کہ یہ جو ہے نا آپ ریزائن کریں گے. اور جو مطلب میں نے جو کچھ کیا, میں نے عمران خان کے مشورے سے سب کچھ کیا ہے. ایک لفظ بھی میں نے اپنی طبیعت سے نہیں کیا. میں مشورے میں شامل تھا لیکن میں نے عمران خان کے مشورے سے کیا ہے. اور آپ کا مشورہ کیا تھا؟ یہی مشورہ تھا نا, میں نے خود کہا کہ جی اگر خان صاحب جاتا ہے, کیونکہ جب خان صاحب جو ہے نا جب میں نے اس کو اناؤنس کیا پرائم منسٹر, اور جب میں جو ہے نا اب اس طرح مجھ سے نہیں ہو سکتا کہ میں اعلان کروں کہ عمران خان اس وقت پرائم منسٹر نہیں رہا, تو میں نے اپنی بات رکھی. تو سب نے, فواد اور یہ سارے اسد عمر اور جتنی سینئر کیبنٹ کے ممبر سارے ادھر بیٹھے تھے, سب نے کہا کہ آپ کی بات مناسب ہے. تو خان صاحب مجھے کہا بالکل ڈیزائن کرو. اور پھر جو ہماری آپس میں بات بھی ہوئی, وہ بھی میں زیادہ ڈیٹیل میں کرتا, لیکن ہم نے مشورے سے کی جو چیز آگے بڑھ سکتی. ویری انٹرسٹنگ ڈبیٹ. اسد صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا, مجھے ایک بریک پہ بھی جانا ہے, بٹ درائی صاحب کیا الیکشن کی کہیں بات چیت ہو رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الیکشن کی بات چیت تو کیا ہونی, اس ریٹن آن دا وال کہ اس وقت جو الیکشنز ہوئے ہیں, اس وقت جو الیکشنز ہوئے ہیں وہ 8 فروری کو جب ہو رہے تھے اس وقت وہ نل اینڈ وائڈ ہو چکے تھے, کیونکہ اس سے پہلے جو پری پول ریگنگ ہوئی تھی وہ اس چیز کو ڈیفائن کر رہی تھی کہ یہ الیکشنز نہیں چل سکتے. لیکن اس پری پول ریگنگ کے بعد فارم 45 اور 47 والا جو ٹراما الیکشن نے فیس کیا, اس کے بعد تو اس الیکشن میں کچھ رہا ہی نہیں. تو اس وقت جو قبضہ کیا ہوا اقتدار ہے موجودہ ان کا, وہ بھی نہیں جائز. 47 کے تحت بھی بنی ہوئی حکومت, وہ بھی 8 فروری کے الیکشن کے اوپر نہیں بنتی. تو 8 فروری کا الیکشن بھی نہیں چل سکتا اور یہ حکومت بھی نہیں چل سکتی. یہ دس از سم تھنگ جو کہ انٹرنیشنلی اکنالج ہو چکا ہے. ہر رپورٹ کہہ رہی ہے, جتنی بھی پاکستان میں جتنے آبزرورز تھے, دنیا میں جتنے آبزرورز تھے, ان سب کو چھوڑ دیں. 98% پاپولیشن آف پاکستان, ان سے جا کے پوچھ لیں وہ کیا کہہ رہے ہیں, سب یہی کہہ رہے ہیں. لیکن کین وی جسٹ گو انٹو انادر الیکشن, یا اس سے پہلے کوئی ہیڈ رول کریں گے, کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی کہ ایٹ لیسٹ الیکشن کمیشن پوچھا تو جائے گی کیا؟ الیکشن کے بارے میں میری تو بڑی کنسیڈرڈ اوپینین ہے. جیسے اسد صاحب نے ابھی بتایا بھی کہ جب یہ سارا مسئلہ انہوں نے بڑا انٹرسٹنگ, ان کی پوری جو کمیٹی تھی وچ واز ہیڈڈ بائی اسد کیسر صاحب ود دی اپروول آف دی چیئرمین, انہوں نے, ہم نے ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ دیا تھا الیکشن سے بھی 3 مہینے پہلے کہ پاکستان جمہوریت اور فوج
इसको सियासत में ना इन्वॉल्व किया जाए। दिस वॉज एन अंडरस्टैंडिंग विद द पार्टी एंड द लीडरशिप। उस वक़्त से शुरू हो के अब यहाँ तक पहुँचे। और आज के बारे में मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो 8 फरवरी के इलेक्शंस हैं वो नहीं चल सकते, लेकिन उसमें जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है या जो गवर्नमेंट है उसकी डी रस्टिंग होगी। डी रस्टिंग समझते हैं कि जंग उतारा जाएगा, और जंग उस वक्त उतरेगा जब 47 से 45 पे आएगी फॉर्म। तो आप कह रहे हैं कि पहले ट्रिब्यूनल्स नहीं वो एक्टिव हो, और उसके बाद ये हुकूमत जो होगी ये कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स करेगी फॉर फेयर एंड फ्री इलेक्शंस इन फ्यूचर।